अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम अनाया अहमद के नावल मोहब्बत एक रम्ज़ है जाना का सीज़न 2 आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं। उम्मीद है आपको पसंद आएगा। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। मोहब्बत एक रम्ज़ है जाना सीज़न 2 अनाया अहमद किस्त नंबर 1। वक्त का काम है चलते रहना, ना वक्त किसी के लिए रुका है ना रुकेगा। ये यूं ही बहती नदी के पानी की तरह रवां दवां रहता है और साथ साथ हमारी जिंदगियों को बहा के ले जाता है। इसकी जिद में हमारे खूबसूरत लम्हे, उम्र, हुस्न, औलाद, जज्बात और जान से अजीज लोग भी आ जाते हैं। वक्त बुरा हो या अच्छा गुजर जाता है। वक्त की यही तो अच्छी बात है कि वो गुजर जाता है, क्योंकि अगर तकलीफ में वक्त रुक जाए तो इंसान सिसकता रह जाए। अल्लाह ताला ने वक्त की फितरत में ये खासियत रख दी है कि वो गुजरता रहता है। अगर वक्त साकिन होता तो हम उस तकलीफ को सह नहीं पाते। टीवी लॉज में बैठी खवातीन राजो न्याज में मसरूफ थी। सामने ही हल्की आवाज से टीवी चल रहा था। वक्त कितनी तेजी से गुजरा पता ही नहीं चला। मुंतहा ने मुतरन्नम सी आवाज में पास बैठी रुकैया बेगम से कहा था, हाँ बेटा, वक्त का काम गुजरना है, वो गुजरता रहता है। किसी की झोली में खुशियों के रंग डाल देता है और कहीं गम और मायूसी के करीब साए। रुकैया बेगम ने टीवी लॉन्च की दीवार बोस शीशे की खिड़की को देखते हुए कहा था, जहां धूप से हर चीज झुलस रही थी। धूप की तपश से हर चीज मुरझाई हुई थी। जुलाई का महीना था, गर्मी अपने अरूज पे थी। सूरज गोया सवानेज़े पे आन पहुंचा था। चाहे खुशी हो या गम, मोमिन पे खुदा की तरफ से आजमाइश होती है। मुंतहा ने अपनी सास का रोशन चेहरा देखते हुए कहा था। उसने गुज़िश्ता सालों में उन जैसी शफीक हस्ती कहीं नहीं देखी थी। बिल्कुल इम्तिहान है, मगर इसमें खुदा आपका तर्ज़ अमल देखता है कि हमारा रवैया कैसा रहा, हम साबिर रहे या मुनकिर ठहरे। इम्तिहान तो सब पे आते हैं, आजमाइश भी ज़िंदगी का हिस्सा है। रुकैया बेगम ने बहू की तरफ देखते हुए कहा था, आजमाइशों में सब्र कर जाना ही कामयाबी है। मुंतहा ने कहा था, वो खुदा तो साबरीन के साथ है। रुकैया बेगम ने हंसते हुए कहा था, मगर गुजरता वक्त मोमना और उमर के रिश्ते में एक गिरह बांध गया है। इस उलझन की डोर सुलझ ही नहीं पा रही। बात करते हुए मुंतहा के चेहरे पे बेचैनी का रंग आया था और रुकैया बेगम के चेहरे पे भी एक पल को तरीक साया लहरा आया था। तभी नन्हे वजूद के रोने की आवाज़ कानों में पड़ी थी। गुजरता वक्त खुशियाँ भी तो झोली में डाल गया है ना, तो मायूस क्यों हो, ये उलझन भी सुलझ जाएगी। तुम जबरान को देखो, रुकैया बेगम ने बहू को फिक्रमंद देखते हुए कहा था। अभी सुलाया था इसको, फौरन उठ के बैठ जाता है ये लड़का। मजाल है जो ये लड़का माँ को सांस लेने दे, जबकि मेरी बेटी मुझे ज़रा तंग नहीं करती। मुंतहा ने बैक वक्त दोनों के बारे में बताया था। आ जाती है अभी किसी कोने से तुम्हारी बेटी भी निकल के, या कुछ तोड़ के आएगी या फिर कपड़े खराब करके आएगी। रुकैया बेगम ने हंसते हुए कहा था। वो पल पल अपने घर की नज़र उतारती न थकती थी, जिसको मुंतहा और तलाल ने मोहब्बतों का गहवारा बना दिया था। कदम कदम पे मोहब्बत करने वाले, साथ देने वाले और हौसला अफजाई करने वाले मौजूद थे। सारी रात करवटें बदलते गुजरी थी। परेशानी हद से ज़्यादा थी। उसको लगा था कि वो 2 साल में सब भूल गई होगी। 2 साल खुद को ये दिलासे, बल्कि झूठे दिलासे दिलाने में गुजरे थे कि उसको सामने पाके अब ना दिल मचलेगा, ना ही उसकी जानिब हमकेगा। मगर अब जब वापसी की घड़ी आई थी तो दिल सब बातें इनकारी होके बागी हो रहा था। अब भी जल्दी उसकी आँख खुल गई थी, क्योंकि उसको ठीक 2 घंटे बाद वापसी के लिए निकलना था, जहाँ से वो 2 साल पहले सब छोड़ छाड़ के निकली थी, क्योंकि उसको यही बेहतरीन हल लगा था। आज जहाँ वो खड़ी थी, अगर वो पीछे मुड़ के देखे तो मसले वहीं थे। हर दफ़ा मुसीबत से भाग जाना मसले का हल नहीं होता। बिल्ली को देख के कबूतर की तरह आंखें बंद करने से मसाइल हल थोड़ी होते हैं। ये बात आज उसको समझ आ रही थी। जब हम बड़े हो जाते हैं तो मसले रोने से हल नहीं होते। मोमना अकरम, शायद अब फैसले की घड़ी आ चुकी है। कितनी देर मुँह छुपाए हकीकत से इनकारी बैठी रहोगी। मोमना ने दोनों हाथों में सर गिरा के खुद से कहा था, कुछ हकीकतों का इकरार बहुत तकलीफदा होता है, मगर उनसे मुंह मोड़ना भी अक्लमंद
عقل مندی نہیں ہوتی، کیونکہ مزید تاخیر مزید نقصان کا موجب ہو سکتی ہے۔ کچھ حقیقتوں کی آگاہی بڑی جان لیوا ہوتی ہے۔ آگاہی کبھی کبھار عزیز رشتوں کو بھی نکل جاتی ہے۔ منتہا بچوں کو سلا کے فری ہوئی تھی، اب وہ ہاتھ میں موبائل لیے کل کے پلان کے بارے میں سوچنے لگی تھی۔ ایسے ہی انسٹاگرام کا نوٹیفیکیشن چیک کیا تھا، جہاں شاہ بہادر کی کمپنی کسی سیمینار کی لائیو کوریج کرتی نظر آئی تھی۔ وہ نیوی بلو کلر کے 2 پیس میں چہرے پہ سنجیدگی لیے نفاست سے باز سجائے ٹھاٹھ سے بیٹھا نظر آ رہا تھا۔ اب کیمرے کا فوکس باقی لوگوں پہ گیا جو انگریزوں کا وفد لگ رہا تھا، جس میں 2 عدد خواتین تھیں اور 3 عدد مرد حضرات۔ مرد حضرات کی تو خیر تھی، منتہا کی نظریں 2 عدد کم نہیں شدید کم لباس میں ملبوس عورتوں پہ گئی تھی۔ ساتھ ہی دل میں دھک دھک ہونے لگی تھی، کاش میں نے بھی بزنس پڑھا ہوتا، اس وقت طلال کے ساتھ ہر میٹنگ میں ہوتی، تاکہ یہ چھوٹے چھوٹے کپڑے والیوں سے دور رکھ سکتی ان کو۔ منتہا نے دکھی دل سے کہا تھا، بے اختیار دل اپنے مرد سے بات کرنے کو کیا تھا۔ یہ انسان کی فطرت میں بھی شامل ہے کہ جب کوئی اپنا قریبی رشتہ کسی اور جانب مصروف نظر آئے تو دل ایسے سلگتا ہے کہ حد نہیں۔ دل کے ہاتھوں مجبور ہو کے اس نے واٹس ایپ کو اوپن کیا تھا۔ پہلی چیٹ ہی طلال کی تھی۔ اس کو کھولتے منتہا نے تیزی سے میسج ٹائپ کیا تھا۔ ہاتھوں میں تیزی تھی اور دل کی دھڑکنیں نہ جانے کیوں تیز تھیں۔ طلال، منتہا نے رونے والے ایموجی کے ساتھ میسج بھیجا تھا۔ طلال، جس کا لاسٹ سین تقریباً 15 منٹ پہلے کا تھا، فوراً آن لائن میں تبدیل ہوا تھا اور میسج کے ٹک کے نشان نیلے ہوئے تھے۔ کیا ہوا منتہا، سب ٹھیک ہے؟ طلال نے رونے والے ایموجی دیکھ کے کہا تھا۔ اپنائیت سے بھرپور اور محبت سے چور لہجے میں استفارہ کیا گیا تھا۔ طلال کو دوسری طرف سے اب جواب کا شدت سے انتظار تھا، جہاں ٹائپنگ شور ہو رہی تھی۔ طلال، آپ کا بھی دل کرتا ہوگا کہ آپ کی بیگم بھی ٹیکنالوجی کو جانتی ہوتی یا پھر بزنس ہی پڑھا ہوتا۔ آپ کی جو گوری کلائنٹس ہیں، ان کی طرف فر بزنس کی باتیں کرتی ہوتی ہے نا؟ منتہا نے ساری بات ایک ہی میسج میں ٹائپ کر کے بھیج دی تھی اور اب شدت سے جواب کی منتظر تھی۔ دوسری طرف طلال اس کا میسج دیکھ کے ماتھے پہ شکن لے آیا تھا۔ نہیں، ایسا تو بالکل نہیں ہے، مجھے تو آپ ایسے ہی پسند ہو، اللہ میاں کی گائے۔ طلال نے اس کی منفی سوچوں کا سدباب کرتے ہوئے جواب دیا تھا۔ مطلب بیوقوف کہہ رہے ہیں مجھے؟ اف طلال، اف۔ منتہا نے جھٹ برا مانتے ہوئے میسج کیا تھا۔ ارے آپ تو مطلب سمجھ کے برا مان گئی ہیں۔ طلال نے ٹائپ کر کے سینڈ کیا تھا، ساتھ ہنسنے والا ایموجی تھا۔ ساری تھکن ایک سیکنڈ میں اڑن چھو ہوئی تھی۔ وہ ہمیشہ اپنی بیگم کے ساتھ ایک ایک پل کی باتوں کو یوں ہی انجوائے کیا کرتا تھا۔ بلاک کرنے لگی ہوں میں آپ کو۔ بلاکڈ، منتہا نے جلتے بھنتے دھمکی دی تھی جب کچھ نہ بن پایا تھا۔ یہی لکھ بھیجا تھا۔ کمال ہے، پہلی بار دیکھا ہے کہ بلاک کر کے بلاک پرسن کو میسج بھی بھیجے جا رہے ہیں، اور حیران کن بات کہ اس کو مل بھی رہے ہیں۔ طلال نے لبوں پہ تبسم سجائے اس کو چڑھایا تھا۔ بات نہیں کریں میرے سے آپ، سکون سے میٹنگ پہ دھیان دیں۔ منتہا نے ٹائپ کر کے سینڈ کیا اور تب کے موبائل رکھ دیا۔ اوکے اللہ میاں کی گائے، کوئی اور حکم؟ طلال نے شوخی سے پوچھا تھا۔ آج آپ کو گھر سے کھانا نہیں ملے گا، منتہا نے غصے سے کہتے ٹھک سے موبائل سائڈ پہ رکھ دیا تھا۔ ایسا ہو سکتا ہے، چلے میں آج گول گپے کھا لوں گا باہر سے، طلال نے جان بوجھ کے اس کو چڑھاتے کہا تھا اور موبائل واپس ٹیبل پر رکھ دیا تھا، کیونکہ اب اس کو یہاں سے فری ہو کے گھر جانے کی جلدی تھی۔ منتہا کا پھولا پھولا چہرہ اس کی نظروں میں گھوما تھا، ایک بھرپور مسکراہٹ نے اس کے چہرے کا احاطہ کیا تھا۔ وہ جہاں تھا اس میں صبح کا آغاز گہما گہمی سے ہوا تھا، کیونکہ آج گھر کی بڑی بیٹی ایک طویل عرصے بعد واپس آ رہی تھی۔ 2 سال میں اس نے ایک بار مڑ کے نہیں دیکھا تھا۔ سب کے ساتھ ٹیلی فونک رابط تھے، مگر سب اس کو ہاسٹل ملنے چلے جاتے تھے، لیکن وہ اسٹڈیز پہ توجہ کا بہانہ بنا کے سب کو ہمیشہ ٹال جاتی تھی۔ آج وہ واپس آ رہی تھی۔ السلام علیکم بیوٹیفل لیڈیز۔ عمر محسن اپنی جاذب شخصیت لیے رقیہ بیگم کے پورشن میں داخل ہوا تھا، جہاں معمول سے زیادہ گہما گہمی تھی۔ آنیا کو تو گویا پر لگ گئے تھے، بلونز اٹھائے سارے لاؤنج میں گھوم رہی تھی۔ عمیرہ بھی منتہا کے ساتھ سر جوڑے بیٹھے کسی اہم ڈسکشن میں مصروف تھی۔ عمر کی آواز پہ سب متوجہ ہوئے تھے۔ وعلیکم السلام، تم
कब सुधरोगे वैसे? रुकैया बेगम ने कहा था, जो पास ही जबरान को गोद में लिए बैठी थी। फिलहाल तो चांस नहीं मेरी दादो, मेरा गोलू मोलू इधर आओ, उमर ने रुकैया बेगम को कहते हुए उनकी गोद से 1 साल जबरान को लेते हुए कहा था। उमर भाई को भी तो कोई काम मिलना चाहिए ना, इनको भी काम दे चच्ची, उमैर ने मुंतहा से कहा था, जो मेन्यू डिसाइड कर रही थी। कौन सा काम? वैसे कौन सी रैली की तैयारी चल रही है? उमर ने जबरान के फूले फूले गाल पे प्यार करते हुए मुतजस्सिस सा होके मुंतहा से पूछा था। इस सवाल पे मुंतहा की आंखों में हैरानी उभरी थी। रुकैया बेगम ने भी सर्द सांस खारिज की थी। खुदा न खास्ता मैं कुछ गलत पूछ लिया है? एटम बम का फार्मूला पूछ लिया या आपके शोर के खड़ूस होने की वजह? उमर ने सबके तासुरात और खामोशी देखते हुए अपनी आदत से मजबूर फुलझड़ी छोड़ी थी। मैं जरा आसमां की तरफ जा रही हूँ, आप लोग बातें करो। उमैर, मुझे छोड़ के आओ, रुकैया बेगम ने उठते हुए कहा था। साथ ही उमैर को बोला, क्योंकि उनको घुटनों का दर्द कुछ दिनों से जरा बढ़ गया था। वो बगैर सहारा मुश्किल से चल सकती थी। ख्याल से जाएं। उमैरा, तुम जरा ये लिस्ट क्रॉस चेक करो कि किचन में ये सामान मौजूद है या ना, ये ना हो कि दोबारा चक्कर पड़े मार्केट का। मुंतहा ने लिस्ट उमैरा को थमाई थी। मैं भी जाऊं? उमैरा को उठता देखे ब्लूज का साथ लगी आनिया भी शोर मचा उठी थी। आओ, मगर आपको मेरी बात माननी होगी, कोई शरारत नहीं। उमैरा ने शरारती आनिया के साथ शर्त रखी थी। आनिया माशाल्लाह 3.5 साल की हो गई थी और हद की शरारती थी। हर चीज पे रिसर्च करना फर्ज समझती थी। श्योर अम्मी को आनिया को मजबूरन हामी भरनी पड़ी थी। वो दोनों हंसते हुए किचन की जानिब चली गई थी। हाँ जी, अब आप फरमाएं, क्या कह रहे हैं? इसको मुझे पकड़ा दो, उसने अब लेट के खेलना है। आ जाओ मेरा शहजादा बच्चा। मुंतहा ने अब फैलावा समेटते हुए उमर मोहसिन को मुखातिब किया था, जो दिमाग पे जोर डाल रहा था कि आज कौन सी तारीख है, और साथ ही हाथ बढ़ा के जबरान को पकड़ा था, जो उछल रहा था और हंसते हुए दोनों को देख रहा था। मैं आपसे पूछ रहा हूँ इन तैयारियों की वजह, कहीं हमारे चचा तीसरी शादी तो नहीं खड़का रहे? उमर ने हंसते हुए कहा था। लाहौला, फसादी इंसान में पहले ही मेरी बीवी शक्को शुबहा लेके घूमती हैं। गोरियों को देख के इनका दिल होता है। ऑफिस के लिए नक्सक से तैयार होके आते तलाल वजह ने बीवी के सुर्ख पड़ते चेहरे को नजरों के इशारों में लेते हुए कहा था। कल वाली बात का हवाला दे के बात सुनाई गई थी। तो कौन सा मेरे दिल खोलने पे गोरियों से दूरी इख्तियार कर ली जाती है? बातें सुन लें बस, मुंतहा ने न रूठेपन से कहा था। तैयार होके आते तलाल वजाहत ने बीवी के सुर्ख पड़ते चेहरे को नजरों के इशारे में लेते हुए कहा था। कल वाली बात का हवाला देके बात सुनाई गई थी। तो कौन सा मेरे दिल खोलने पे गोरियों से दूरी इख्तियार कर ली जाती है? बातें सुन लें बस, मुंतहा ने न रूठेपन से कहा था। मैं आपसे अब इतना भी नहीं डरता कि बिजनेस ही डुबो दूं, तलाल ने तबस्सुम को छुपाते हुए फूले से चेहरे को देखते हुए कहा था। आप अपने मज़ाकरात तीसरी चौथी शादी पे बाद में कर लीजिएगा। कोई मुझे बता दे कि आपकी बेगम किस खुशी में आपकी हक हलाल की कमाई से इतनी लंबी मेन्यू की फहरिस्त बनाए बैठी हैं। उमर अभी भी वहीं का वहीं अटका था। तभी तलाल का फोन बजा था। अपनी चच्ची से पूछ लो, वो एक नज़र उमर को देखते कहते बाहर निकल गया। उमर अब जवाब तलब निगाहों से मुंतहा को देख रहा था। वो आ रही है, मुंतहा ने उमर की तरफ देखते कहा था, जहां यकदम चेहरे का रंग बदला था और साथ ही तासुरात में भी बदलाव आया था। कुछ पल वो बोलने के काबिल नहीं रहा था। कुछ पनों पे पड़ी गिर्द हटने लगी थी, जख्म भिड़ने लगे थे। जिन पलों से वो हमेशा भागते आए थे कि अब वो आने को थे। फैसले की घड़ियां करीब थीं। उमर को लगा था कि हवा में ऑक्सीजन कम हो रही है। माजी के मनाजिर दिमाग की स्क्रीन पे भागना दौड़ना शुरू हो गए थे। एक्सक्यूज मी, बदक बोलता वो मंजर से गायब हुआ था। उसी पल तलाल अंदर दाखिल हुआ था। उमर को जलत में बाहर जाते देख के वो अपने अंदेशे को दुरुस्त होते देख चुप हो गया था।
اب کیا ہوگا؟ منتہا نے نم آواز میں طلال کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، جو اس چڑیا دل جتنی بیوی کو دیکھ کے رہ گیا تھا۔ اب ناشتہ ہوگا اور میں آفس جاؤں گا، طلال ہلکے پھلکے لہجے میں کہتے ہوئے وہ اس کا دھیان ہٹانے کو اس کے پاس بیٹھ گیا اور ہنستے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑا تھا۔ میں سیریس ہوں، اپنی بات کا اثر نہ دیکھتے ہوئے منتہا نے دہائی دی تھی۔ میں تو ڈر گیا۔ چلیں اٹھیں، شاباش، میں ہوں جبران کے پاس۔ کچن میں جائیں اور اپنا ناشتہ بھی لے کے آئیں، طلال نے جبران کو پیار کرتے ہوئے منتہا سے کہا تھا۔ میں بعد میں کھا لوں گی، منتہا نے اٹھتے ہوئے الجھے ذہن سے کہا تھا۔ فوراً ناشتہ لے کے آئیں۔ آپ میرے ساتھ کریں گی ناشتہ؟ بعد میں مجھے پتہ ہے آپ نے کاموں میں مگن ہو کے بریک فاسٹ اسکپ کرنا ہے، شاباش، جلدی۔ طلال اس کی عادت سے واقف تھا، وہ جو بولنے کو منہ کھول رہی تھی طلال نے ٹوکا تھا، وہ بھی منہ بناتے کچن کی طرف چلی گئی تھی۔ پیچھے طلال کے ماتھے پہ سوچ کی لکیریں ابھری تھیں۔